बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आज दिन पर जो कुछ हुआ आप सबसे पहले वो मुलाहिजा कीजिए। आपके पास टाइम है, गवर्नमेंट आपसे चल नहीं रही, करप्शन केसेस आप अपने खत्म करवा रहे हैं। इसलिए 6 दिन, अगर 6 दिन में आपने फैसला ना किया तो मैं सारी अपनी कौम को लेके इंशाअल्लाह इस्लामाबाद आऊंगा और इस बारी कोई रुकावट नहीं होगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है कि कोई किसी किस्म की पुरअमन एहतजाज पे किसी किस्म की रुकावट नहीं हो सकती और इंशाअल्लाह 20 लाख लोग इस्लामाबाद में इकट्ठा करेंगे अगर आपने इलेक्शन अनाउंस किए। जनाब स्पीकर, मैं ये बात वाज़े कर देना चाहता हूँ जत्थे के सरबराह को कि तुम्हारी डिक्टेशन नहीं चलेगी। ये हाउस खुद फैसला करेगा। हमें शफाफ इलेक्शन कराने हैं, कब कराने हैं ये ऐवान फैसला करे। इस हुकूमत की जो मियाद 1 साल 2 महीने है, इमरान खान न्याजी किसी भूल में न रहना। हम बातचीत के दरवाजे खुले हैं, लेकिन अगर तुम्हारा ख्याल है कि तुम हमें मरूफ कर लोगे, ब्लैकमेल कर लोगे, डिक्टेशन दोगे तो अपने घर में दो, इस ऐवान को मत दो ये डिक्टेशन। देखिए, जो 6 दिन का वक्त है वो सवाए अपनी शर्मिंदगी मिटाने के, अपनी खिफत मिटाने के और कुछ भी नहीं है। 25 लाख 30 लाख अफराद का दावा करने वाले को पूरे पाकिस्तान से इंक्लूडिंग KPK उसको 20,000 अफराद को भी वो जमा नहीं कर सका। तो अब क्या 6 दिन जो वो पेशावर के बंकर में वापस चले गए हैं, वो क्या बंदे ढूंढने गए जो इनकलाब में नहीं आए? और आपकी जो ये आवाज़ थी कि मैं आज़ादी मार्च में निकलो, लोगों ने उस आज़ादी मार्च को बर्बादी मार्च बना के आपको दोबारा पेशावर वापस भेज दिया। नून लीग को नहीं, हुकूमत को इमरान खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराना चाहिए। कल 2 कंटेनर्स उठाते हुए जो 2 बच्चे शहीद हो गए हैं, उनके शहादत का मुकदमा भी इमरान खान के खिलाफ होना चाहिए। ये तमाम सोर्स अपने मुंह से बोल रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर अदम इस्तेहकाम भी है, सड़कों के ऊपर लड़ाई भी चल रही है, गिरफ्तारियां भी हो रही हैं, एक दूसरे के खिलाफ नफरत का इजहार भी हो रहा है और अमलाक को भी जलाया जा रहा है। अब सवाल यह है कि क्या अमलाक को जलाने से, सड़कों के ऊपर जो पोलराइजेशन है उससे और ये जो अदम इस्तेहकाम है इससे पाकिस्तान तरक्की करेगा या तनज़ली की तरफ जाएगा? और ये एक वो नुक्ता है जो इस वक्त पाकिस्तान के 22 करोड़ लोग एक दूसरे के साथ डिस्कस कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि अगर सियासतदान आपस में नहीं बैठ सकते तो मुल्क के अंदर जो तकसीम दर तकसीम है उसको खत्म कौन करेगा? क्या पाकिस्तान के अंदर कोई एक भी ऐसा इदारा नहीं है जो इनिशिएटिव ले सके और जो इन सब लोगों को इकट्ठा बिठा के किसी तरफ एक डायलॉग का सिलसिला शुरू कर सके और मामलात को मंतकी अंजाम तक पहुंचा सके? अगर पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा इदारा नहीं है तो फिर इस मुल्क को क्या मुल्क कहा जा सकता है? ये वो सवाल है जो आज पाकिस्तान का हर शहरी एक दूसरे से पूछ रहा है और आज यही इशू हम आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। मैं मेहमानों का तारफ करवाता चलूं। इरशाद भट्टी साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, डॉक्टर फरक सलीम साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, इस वक्त मरीफ फारूक साहब हमारे दोस्त वो तशरीफ रखते हैं और कोशिश करेंगे कि जुल्फकार चीमा साहब साबिक IG उनको भी इस प्रोग्राम के अंदर तकलीफ दें। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊंगा। सर ये फरमाइएगा कि ये जो अदम इस्तेहकाम है, गवर्नमेंट और अपोजिशन इकट्ठे बैठने के लिए आज भी तैयार नहीं, अल्टीमेटली ये जो बोझ है किसको उठाना पड़ेगा इस मुल्क में? चौधरी साहब, 2 बयानियों की लगता है कि जंग है जो हम देख रहे हैं। एक तरफ मईशत को बेहतर करने का बयानिया है और दूसरी तरफ खाना जंगी का बयानिया है। PTI इमरान खान उनकी आला तरीन क़यादत जो है वो खाना जंगी का बयानिया लेके आगे बढ़ रही है और उसकी टकराव हो रहा है, उसकी जंग हो रही है। दूसरी तरफ जो बयानिया है कि मईशत को बेहतर करना है। अब मेरा जाती तजिया ये है कि ये दोनों बयानिए चौधरी साहब इकट्ठे पाकिस्तान के अंदर जिंदा नहीं रह सकते। या तो जो खाना जंगी का बयानिया है उसको कहीं दफन करना पड़ेगा और अगर उसको दफन नहीं किया जा सकता तो फिर आप सोचिए कि जो हमारी मईशत का बयानिया है उसको दफन करना पड़ेगा। आपने कीमत का बताया कि किसको कीमत चुकानी पड़ेगी। बड़ी स्टडीज हैं, IMF की एक बड़ी मशहूर चौधरी साहब स्टडी है, वो लॉन्ग मार्चेस के ऊपर है। वो जो सियासी एहतजाज हैं जो पुरतशद्दुद हो जाते हैं, वो ये कहते हैं कि तकरीबन 1% ऑफ द GDP जो है, जिसका मतलब ये है कि पाकिस्तान का नुकसान जो है इस किस्म के एपिसोड से, इस किस्म की लॉन्ग मार्च से तकरीबन 800 अरब रुपए का नुकसान हो जाता है। आप समझिए कि 4 अरब डॉलर का नुकसान तकरीबन हो जाता है जो इस किस्म की मार्चेस जो किसी भी मुल्क में की जाती है।
جس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں رہنے ڈاکٹر صاحب ایک انفارمیشن تھی کہ جب یہ عمران خان صاحب لانگ مارچ کا اعلان کرنے لگے تھے تو ایک درمیان میں کوئی صاحب تھے جنہوں نے گورنمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ کے بہاف پہ عمران خان صاحب کے ساتھ رابطہ کیا تھا اور ان سے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ 25 تاریخ کو IMF کے ساتھ میٹنگ ہونی ہے پاکستان کی، تو آپ اس کو تھوڑا سا آگے لے جائیں، اگر آپ نے کرنا بھی ہے تو آپ اس کو کچھ دن اور دے دیں تاکہ معاملات ٹھیک ہو جائیں، کم از کم پاکستان کو ریلیف مل جائے. لیکن انہوں نے عین وقت پہ 25 ہی کا اعلان کیا جس وقت یہ مذاکرات چل رہے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب نہیں چاہتے کہ IMF کے ساتھ پاکستان کی ڈیل ہو، یا نہیں چاہتے تھے؟ دیکھیے چودھری صاحب، میں یہی کہہ رہا تھا کہ اس کے نتیجے میں جو فی خاندان ہے، ہر خاندان پاکستان میں رہنے والا، اس کو تقریباً 25,000 روپے کا نقصان سہنا پڑے گا اس لانگ مارچ کے نتیجے میں. اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہ اس کے اثرات جو ہیں، معاشی اثرات جو ہیں، وہ تقریباً 6 کوارٹرز یعنی کہ کوئی 18 مہینے تک اس کے اثرات جو ہیں وہ معیشت کے اندر محسوس کیے جائیں گے. اب دیکھیے جو بڑے طاقت کے سینٹرز ہیں پاکستان کے اندر، سیاسی سینٹرز ہیں، غیر سیاسی سینٹرز ہیں. سیاسی سینٹرز کے اندر تو آپ دیکھیے کہ PTI ہے، اور پھر وہ PDM کی جماعتیں ہیں، اور پھر بہت بڑی ایک غیر سیاسی طاقت جو اثر انداز ہوتی ہے پاکستان کی سیاست کے اوپر. اس وقت محسوس ایسے ہو رہا ہے کہ زیرو سم گیم کھیلی جا رہی ہے. جو جتنے بھی پاکستان کے طاقتور ترین ادارے ہیں، جو سیاسی جماعتیں ہیں، وہ کوئی آپس کی گیمز کھیل رہی ہیں، اور جو 22 کروڑ پاکستانی ہیں ان کا ان گیمز کے نتیجے میں نقصان ہی نقصان ہے. کہیں فائدہ ہوتا جو ہے وہ چودھری صاحب نظر نہیں آتا. بالکل صحیح. بٹ صاحب یہ فرمائیے سر، یہ نا اب 2 فورسز ہیں اس وقت، عمران خان صاحب ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے اور وہ بار بار یہ کہتے ہیں کہ جب تک نئے الیکشن نہیں ہوں گے میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، اور ان کے ورکرز جو کچھ کر رہے ہیں پاکستان میں اس وقت وہ بھی آپ کے سامنے. دوسرے گورنمنٹ ہے جو ان کو روکنا بھی چاہتی تھی اور انہوں نے بڑی کوشش بھی کی، پھر سپریم کورٹ آف پاکستان بھی درمیان میں آئی. اب یہ فرمائیے گا کہ ہونا کیا چاہیے تھا؟ کہ عمران خان صاحب کو موقع دینا چاہیے تھا کہ وہ آئیں، آ کے جو کرنا چاہتے ہیں کریں، یا گورنمنٹ کو واقعی اپنی ریٹ اسٹیبلش کرنی چاہیے تھی؟ کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے، ایک آپ نے لفظ بولا تھا کہ جو سڑکوں پر آگ لگی ہے، یہ اب سڑکوں پر نہیں لگی ہوئی، یہ شہروں میں لگی ہوئی آگ، یہ دیہاتوں میں لگی ہوئی آگ، یہ گلیوں محلوں میں لگی ہوئی آگ ہے، اور یہ گھروں میں لگی ہوئی آگ ہے. ہم بری طرح تقسیم ہو گئے ہیں، نمبر 1. دوسری بات جو میں آپ کے سوال سے پہلے کرنا چاہوں گا، نقصان میرے ملک کا ہو رہا ہے، میرے پاکستان کا ہو رہا ہے، میری قوم کا ہو رہا ہے. آج اتنے میسیجز آئے صرف اسلام آباد سے کہ یار جو دیہڑی دار تھے، جو دکانوں والے تھے، کہ ہمارا کیا قصور ہے یار، ہم کیا کریں. یعنی ان میں عمران صاحب کے بھی سپورٹرز، اور ان میں عمران خان. اچھا، اور ایک دوست ہے، اس کی 85 سالہ والدہ ہے، وہ 3 ہسپتالوں میں نہیں لے جا سکا اس کو کہ وہ وہاں وہ راستے بند تھے. فائنلی وہ پنڈی کے ایک ہسپتال میں لے جا رہا تھا، اور وہ کہہ رہا تھا کہ یہ میں اس ملک میں اب اپنے بچوں کو کس طرح آگے میں رکھوں گا اور کیا کروں. مجھے تو آج بڑا ہوا ہے کہ میں والدہ کو سڑکوں پہ لے کے پھر رہا تھا. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ سارا کیا دھرا جو شروع کا ہے حکومت کا ہے، اس حکومت کو کیا یعنی انہوں نے بھانپ لیا. 2-3 بیان شیخ رشید صاحب کے کہ خون نہیں ہوگا اور لوگ آگ لگا دیں گے. وہ 1900 تقسیم پاکستان سے پہلے کے یہ بیان دے رہے ہیں خیر سے، اور ان کو کوئی سیریس ہی نہیں لیتا. خدا کے لیے آپ ایک جگہ کرتے کہ اس سے آگے نہیں. دیکھیں سپریم کورٹ نے دیا نا جی، لیکن جب سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ کیا ہے کہ H9 کو جگہ دے دیں، اور اس کے بعد مذاکرات جب شروع ہوئے تو اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں میں تو ڈی چوک جاؤں گا. نہیں سر، آپ سب سے دیکھیں نا، اب وہ کل سے جو 1500 صرف پنجاب میں گرفتاریاں ہوئی. شاہراہیں بند کرنا جرم ہے. کون کر رہا ہے پرسو ترسو سے شاہراہیں بند؟ حکومت کر رہی ہے. قانون ہاتھ میں لینا جرم ہے. یہ رات کو جو مرد اہلکار بیڈ روموں میں پہنچ رہے ہیں، کون یہ پہنچا رہا ہے؟ حکومت. کس کے پاس حکومت پینک کر گئی اس کو؟ یہ کس پہ ذمہ داری زیادہ ہے یار؟ مجھے بڑی حیرانگی ہوئی ہے فاروق سلیم صاحب سے سن کے کہ ایک طرف وہ بیانیاں ہیں جو خانہ جنگی والا، اور ایک طرف معیشت کو بہتر کا. آپ نے کس طرح ڈیسائیڈ کر لیا؟ کیا شہباز شریف محب وطن نہیں ہے؟ کیا نواز شریف محب وطن نہیں ہے؟ کیا عمران خان محب وطن نہیں ہے؟ آپ کیوں اس طرح تقسیم کرتے ہیں کہ خانہ جنگی ہے تو فلانا ہے؟ بھائی اور رویے کی بات کر رہے ہیں. نہیں، حد ہو گئی ہے. میں نے بھی دیکھے 40 سال سے آنکھیں کھول کے پھر رہا ہوں سوسائٹی کے اندر. 50 سال سے زیادہ میری عمر ہو چکی ہے. 40 سال میں شاہد بھٹی صاحب میں نے امن نہیں دیکھا اس پاکستان میں کسی جگہ. تو پھر وہ اچھا ہر بار ہی کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. تو الٹیمیٹلی آپ کو یہ روکنا پڑے گا. نہیں بھائی جان، اگر پاکستان کو چلانا ہے تو پھر آپ روکنا پڑے گا. بھائی جان، آپ ہر چوتھے دن ہمیں آپ بھی بھاشن دے رہے ہوتے ہیں. آئین کے تحت چلو، قانون کے تحت چلو. آئین جوڑتا ہے تو جوڑے نا. اب
کیا آئین توڑا تھا اس نے عمران خان نے؟ خدا کے لیے آپ نے اس سے پہلے ہی سارا کچھ کر دیا. یاسمین راشد نے کیا آئین توڑا تھا؟ علامہ اقبال کی بہو نے کیا آئین توڑا تھا؟ ٹھیک ہے, مجھے منیر صاحب کے پاس جانا. دوسری اچھا ہاں, اگر یہ آئین توڑ, میں کہہ رہا تھا کل بھی سڑکوں پر آ کر حکومت گرانا برا ہے, آج بھی برا ہے, کل بھی گراؤ جاؤ برا دو ہے, چیزیں آج ہیں بھی برا ہے. جن سے میں ایگری کرتا ہوں آپ سے. ایک تو یہ کہ اگر گورنمنٹ کو پتہ نہیں تھا, تیاری نہیں تھی, تو ان کو حکومت میں نہیں آنا چاہیے, یہ جو اتحادیہ کو اس کی بات کر رہا ہوں. سیکنڈلی یہ جب آپ گورنمنٹ میں آ گئے ہیں تو شروع میں فیصلہ کریں کہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے یا آپ نے فیصلہ نہیں کرنا, اور اگر نہیں کرنا تو آپ چلے جائیں. تھرڈ یہ ہے کہ آپ نے پہلے یہ کہا کہ آؤ عمران خان, اور ہمیں یقین ہے کہ تمہارے ساتھ لوگ نہیں ہوں گے. جب وہ تیار ہو گیا تو آپ نے کنٹینر لگا دی. یہ تینوں چیزوں میں آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. مجھے لگتا ہے گورنمنٹ پینک میں ہے. اچھا یہ ہاں, دوسری بات, بلاول بھٹو جب چلے تھے تو وہ کیا کہہ رہے تھے کہ حکومت مضبوط ہونی چاہیے, پاکستان کو استحکام ہونا چاہیے. مولانا صاحب جب آئے تھے تو لاشیں گریں گی گربان سے پکڑ کے, یہ بیانات ہوتے ہیں. بیانات کی وجہ سے آج آپ نے آگ لگا دی نا. اگر تھوڑا سا بہتر بیہیو کرتے, کہتے بھئی ہم نے کوئی نہیں روکا, لیکن اس سے آگے اگر آئیں گے تو یہ ہماری, تو میں بھی ان کے ساتھ کھڑا, عمران خان اس سے آگے نہ آنا. بالکل. منیب صاحب یہ فرمائیے گا سر, یہ اب آئینی اور قانونی طور پہ تو دیکھیں احتجاج ہر شخص کا اور ہر پارٹی کا حق ہے, اور عمران خان صاحب کو یہ حق ملنا چاہیے تھا, اور ظاہر ہے بینگ اے جرنلسٹ اور بینگ اے پاکستانی ہمیں ہر شخص کا حق ماننا پڑے گا اس ملک میں. تو یہ جو گورنمنٹ نے پینک کر کے یہ صورتحال کو خراب کیا ہے, تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا؟ بہت شکریہ چوہے صاحب. دیکھیے دو تین چیزیں ہیں. سب سے پہلے جو ہم اگر گورنمنٹ کے پارٹ پہ دیکھا جائے, ایک تو یہ کہ جو بھی سٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے, آپ کو اگر آپ عمران خان صاحب سے آپ انگیج آپ نے کرنا ہے, وہ آپ سے کرے نہ کریں, وہ آپ سے بات کرنا چاہیں یا نہ کرنا چاہیں, رسپانس ٹھیک نہ دیں, اس سے پہلے کہ کوئی ایک یہ کہے کہ کوئی کمزوری میں کوئی کسی سے بات کرنا چاہتا ہے, دونوں پوزیشن آف سٹرینتھ پہ ہوں, تو حکومت کو آج سے کوئی ایک 1.5 ہفتہ پہلے, جب چلیں کم از کم جب عمران خان صاحب نے جس دن اناؤنس کیا تھا اسی دن عمران خان صاحب کو ایک فارملی حکومت کی جانب سے رابطہ کیا جانا چاہیے تھا, جو ریکارڈ کے اوپر ہوتا کہ آپ نے ارادہ کیا اسلام آباد آنے کا, ڈی چوک میں آپ نہیں آ سکتے, یہ مجوزہ ہمارے پاس موجود ہے جگہ, آپ ان میں سے کوئی ایک سلیکٹ کر لیں اور ہمیں بتا دیں. ایک لیٹر لکھتے, 2 ریمائنڈرز دیتے, میڈیا پر کہتے, ہر چیز کہتے, تو حکومت کے پاس شو کرنے کے لیے یہ ہوتا کہ ان لوگوں نے, ہم نے ان سے رابطہ کیا ہے, انہیں بار بار کہا ہے, یہ ریپلائی نہیں کر رہے, یہ ریسیپریکیٹ نہیں کر رہے. فائن. دوسری چیز یہ ہے کہ اب جو لاہور کے اندر ہوا, اب ایم پی او پرانا قانون ہے, وہ کوئی نیا قانون نہیں, 1960 کا ہے, اور اس کے تحت اگر آپ دیکھا جائے بائی دا وے تو اس میں اختیار ریاست کے پاس لامحدود ہے, نہ صرف اریسٹ کا بلکہ ایسی ایسی شکیں ہیں کہ آپ کنٹرول کسی کو کر سکتے ہیں, آپ کچھ ان اینٹیسپیشن. سو قانون کے تحت وہ ریاست کے پاس وہ اختیار آ جاتا ہے کہ آپ یہ بھی کریں, آپ وہ بھی کریں, ٹھیک ہے. بیچاری پولیس کیا کرے, وہ کسی بھی حکومت وقت کے انڈر ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں پکڑو تو وہ پکڑیں گے, وہ کہیں گے چھوڑ دو تو وہ چھوڑ دیں گے. پولیس والوں کا قصور کوئی نہیں ہوتا, جو حکومت کہتی ہے انہوں نے کرنا ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اب اگر ہاں حکومت کے پارٹ پہ جب ان سے بات کی جائے, جب ان کو کنفرنٹ کیا جائے, آرگومنٹ ایک ہے اور اس کے اندر وزن ضرور ہے. وہ کیا ہے, وہ ہے عمران خان صاحب کا بحیثیت ایک جماعت اور بحیثیت ایک سیاسی شخصیت, ان کا پاسٹ کانڈکٹ کیا تھا. 2014 کا فراڈ جو دھرنا تھا وہ کسی نے دیکھا نہیں تھا, وہ کیپٹل انڈر سیج ہوا, ملک کو باقاعدہ طور پر ایک بحران کا شکار ہوا. وہ ایک سیدھی سادی ایفرٹ تھی, ایک سازش تھی حکومت کو ٹاپل کرنے کی. وہ 4 حلقوں والا ڈھکوسلا ڈرامہ تھا, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. میں تو اس کے حق میں اس لیے نہیں ہوں کہ آئین میں جب ایک طریقہ کار دے دیا گیا قانون کے تحت, تو کوئی اتنا لاڈلا نہیں ہونا چاہیے کہ میں کہوں جی کیونکہ میں بڑا پاپولر ہوں تو میرے لیے علیحدہ کمیشن بنا دو, کیونکہ میں بہت اہم ہوں لہذا میرے لیے آپ یہ فیصلہ کر دیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. جب آپ ایکوالٹی کی بات کرتے ہیں تو ایکوالٹی ہر ایک کے لیے ہونی چاہیے. اب صورتحال یہ ہے کہ جو پچھلے 1-2 دن کے اندر ہوا, حکومت کا ریاکشن بہت برا تھا. یہ چھاپوں والا کام, یہ سب کچھ, یہ ان کی ضرورت نہیں تھی, آپ نے خواہ مخواہ کر دیا. ہاں فیکٹ ہے کہ عمران خان صاحب جتنا بڑا کراؤڈ ایکسپیکٹ کر رہے تھے شاید اس طرح لوگ نہیں نکلے, لیکن ایونچولی جس طریقے سے عمران خان صاحب نے خود لوگوں کو کہا, سپریم کورٹ نے بڑی فیسیلیٹیشن دی انہیں, بڑا ان پہ مہربانی کی اس فیصلے کے اندر, کہ ان کو ایک سیونگ گریس بھی مل گئی کہ بھئی آپ اس جگہ پر کر لیجئے. لیکن عمران خان صاحب اپنے جو کے پی کے 10 اضلاع ہیں ان میں سے لوگ نہیں نکال سکے, جہاں سے
पूरा केपीके को बाहर आना चाहिए था, अटक का पुल क्रॉस करना चाहिए था, वो नहीं हो सका। पंजाब से भी लोग नहीं निकले, सिंध और बलोचिस्तान है ही बहुत दूर, क्योंकि उन सब का कहना था कि 2 दिन में कैसे तैयारी हो सकती है। तो ये सारी जो मामला थे, अगर इमरान खान साहब को इजाजत दे दी जाती तो मेरा ख्याल ये था कि वो शायद इस्लामाबाद पहुंचते तो उनके साथ कुछ चंद हजार लोग होते। तो गवर्नमेंट ने ये रोक कर उनको वाकई उनको एक हवा खड़ा कर दिया, उनको उनका कद बढ़ा दिया उन्होंने। मनी साहब, आपसे भी माजरत चाहते हैं, छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। मनी साहब, ये एक और बात है। फॉर एग्जांपल, हुकूमत जब, मुनीब भाई से माजरत के साथ, हुकूमत जब होती है, हुकूमत आप कल इमरान खान साहब हुकूमत में थे, वो कह रहे थे कि सड़कों पे आना बुरी बात है, सड़कें ना बंद करें, फलाना ना करें। ये कोई बात हुई कि आप नहीं मानते, मान लिया। दिहाड़ीदार मजदूर क्या करेंगे? हाँ, मजदूर क्या करेंगे, मईशत क्या होगी, फलाना क्या होगा, और ये मान लिया। अच्छा, दूसरी बात ये है कि ये भी मैं मुनीब साहब की बात मानता हूं कि ट्रैक रिकॉर्ड और बयानात दोनों खतरनाक। लेकिन आपने हुकूमत ने क्या किया? जलती पे तेल डाला, फितना आ रहा है, नासूर आ रहा है, नाकाम प्रोफेशनल दुल्हा आ रहा है, बेगैरत आ रहा है, और उनके साथ उबाश और लफंटर हैं। अच्छा, फिर दूसरी बात कि अगर मिसाल के तौर पे कितने, यार हमारी कौम का ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है, कोई लाखों में आज तक कोई निकला है? मुझे क्यों निकाला से कितने निकले थे? न इमरान खान साहब 126 दिन धरने में क्या कर लिया था हुकूमत का उन्होंने? उसकी वजह ये कि भट्टी साहब, वैसे 200 साल से क्योंकि सब कॉन्टिनेंट में एहतजाज ही हो रहा है, तो लोगों के डीएनए में चलेगी ये बात कि यार एहतजाज करने का कोई फैसला नहीं, फायदा नहीं होता, चुप करके घरों में बैठे हम मर जाएंगे, लेकिन सिस्टम ही चलता रहेगा। मैंने जुल्फकार चीमा साहब को लेना। हाँ, एक बात ये कि देखे ना आपने, बाकी सारा छोड़ दीजिए, छापे, बिना वारंट गिरफ्तार, थप्पड़ और अजीबो गरीब। मैं आज वो सवेरे, यकीन करें, मैं सवेरे क्लिप देख रहा था तो बेटा मेरा 8 साल का, वो आया, कहता है, उसने देखा, कहता है बाबा इंडिया है, मैंने कहा नहीं, कहता है बाबा कश्मीर है, मैंने कहा नहीं, मैंने कहा ये बाबा अल्लाह के फजल से हमारा पाकिस्तान है। तो ये कोई करने की जरूरत थी? आपने पहले ही सारा और 5-6 मुल्क है जिसमें ये सूरत हाल। अच्छा, और ये करके आपने 245 मुल्कों में से 4-5 और आपने करके ये किया क्या? आपने उसको इमरान खान का रिकॉर्ड, वो लॉन्ग मार्च कामयाब कर दिया। चीमा साहब, ये फरमाइएगा सर, ये पुलिस के बारे में एतराज ये किया जा रहा है कि ये गवर्नमेंट की एक ऑर्गन बन जाती है। जब इमरान खान साहब थे तो उनके कहने पे पुलिस जिसको चाहती थी गवर्नमेंट गिरफ्तार कर लेते थे, यही कानून होता था, डंडे भी मारते थे। और जब अब दूसरी गवर्नमेंट आई तो उसी गवर्नमेंट ने इसी पुलिस को इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। तो ये कानून की पाबंदी क्यों नहीं की जाती पुलिस की तरफ से? कानून की पाबंदी यहाँ इस मुल्क का, इस कौम का कौन सा तबका करता है? कानून बनाने वाले क्या कानून की पाबंदी करते हैं? क्या आइन बनाने वाले आइन के साथ खिलवाड़ नहीं कर रहे? आइन की धज्जियां नहीं बिखेर रहे? कौन सा तबका कानून और आइन की पाबंदी करता है? पहले तो ये आप बता दीजिए। बिल्कुल आपने ठीक कहा, पुलिस इस्तेमाल होती है और पुलिस के अच्छे अफसर, और मैं जब जो जेर तरबियत हैं ASP या दूसरे, जब वो मुझे बुलाते हैं लेक्चर्स के लिए, तो मैं उन्हें बताता हूँ कि ऑनेस्टी का मतलब रिस्क हलाल और गैर जानबदारी उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितना रिश्वत ना लेना। तो ये दोनों चीजें हों तो फिर ईमानदार अफसर कहलाता है, कहलाने का मुस्तहिक बनता है। लेकिन अब चीमा साहब, ये जो कांस्टेबल कमाल जिसकी शहादत हुई है, इसका खून किसके जिम्मे होगा? क्या उस गवर्नमेंट को इल्जाम दिया जाएगा जिसने कहा कि जाओ जाके गिरफ्तार कर लो, या फिर उस शख्स को जैसे छत पे चढ़ के गोली मारते? अब देखें हमारा आइन जो है, मैं भी कानून का तालिब इल्म रहा हूँ और कुछ देर प्रैक्टिस भी की है, और आइन भी पढ़ा है और बड़े अच्छे उस्तादों से पढ़ा है। और यहाँ बिल्कुल आज़ादी है, जलसे की, जुलूस की होनी भी चाहिए, मगर जब जलसा जुलूस करने वाले ये कहेंगे कि जी खूनी मार्च हो रहा है, तो ये कहने वालों ने हुकूमत को ये जवाब फराहम कर दिया, तो जब वो उनको ये अप्रीहेंशन होगी कि भाई ये खूनी होगा, इससे लोगों को मुश्किलात पैदा होंगी, अमन में खलल पड़ेगा, तो फिर मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर जो है, देखिए बात आपकी दुरुस्त हो सकती है, लेकिन गवर्नमेंट के नर्व्स हमेशा स्ट्रांग होते हैं, मजबूत होते हैं, वो एनालिसिस करती है। अगर एक शख्स सामने खड़े होकर कह देता है पूरे शहर को आग लगा दूंगा, यहाँ पे 5 करोड़ लाशें बिछा दूंगा, तो गवर्नमेंट फौरन एनालिसिस करती है कि क्या इसके अंदर ये कैपेसिटी भी है या नहीं है, क्या इसके पास एटम बम है जो मार के ये 5 करोड़ लाशें बिछा देगा, या कोई बहुत बड़ा लश्कर लेकर आएगा। तो फौरन गवर्नमेंट एनालिसिस करती है। अगर गवर्नमेंट के पास एनालिसिस का मैकेनिज्म नहीं है तो फिर मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट
गवर्नमेंट कहना ही नहीं चाहिए। आपने जो कहा तो वो जो है, इसमें कोई शक नहीं कि पकड़ लगर, अगर आप मेरी राय लेंगे, पकड़ा जा सकता है। मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर के तहत कुछ दिनों के लिए डिटेन गवर्नमेंट को कानून ये हक देता है, मगर एक डिसेंट तरीके से होना चाहिए। मगर कमाल अहमद जो बेचारा शहीद हुआ, वो तो किसी के घर के अंदर गया भी नहीं, वो तो श्रीहन जिसने फायर किया वो जुल्म किया, और वो कातिल जो है वो बिल्कुल कैफरे किरदार तक पहुंचने चाहिए। और जो लोग उस कत्ल को जो, और इसी तरह सर ये जो पुलिस की गाड़ियां जा रही हैं, जो पुलिस के ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है, एक सिलसिला है पूरे पाकिस्तान के अंदर, तो ये किसको सजा मिलनी चाहिए इसकी, और किसके खिलाफ पर्चा होना चाहिए? ये जाहिर है कि पर्चा इसमें कौन सी पूछने वाली बात है। जो इमलाक को नुकसान पहुंचाएंगे वो जुर्म का इर्तिकाब कर रहे हैं और उन्हें सजा मिलनी चाहिए। अब देखें ना, सुप्रीम कोर्ट सबसे बड़ी अदालत है, एक पार्टी खुद सुप्रीम कोर्ट जाती है, तो जाहिर है कि वो हमारी सबसे बड़ी अदालत है, उसका फैसला मानना चाहिए। उन्होंने एक किस्म का, मैं समझता हूं कि जी चलो एक सेफ एग्जिट दिया कि भाई ये जगह उनके लिए तय कर दें, उन्होंने फैसला सुना दिया। और हो सकता है कि हुकूमत ने फैसले पहले इरादा किया होगा उनको रोकने का, अब हुकूमत को चाहिए कि उनको मत रोकें, मगर उन्हें भी चाहिए कि जो जगह सुप्रीम कोर्ट ने स्पेसिफाई कर दी वहां जलसा करें, जलसे के बाद चले जाएं। मगर वहां तो ऐलान हो रहा है कि नहीं, हमने हर कीमत पर डी चौक जाना है, यानी सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी नहीं मानना। तो अब आप बताएं, कि जो इमलाक को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो अब इसमें कौन सी पूछने वाली बात है कि वो जुर्म का इर्तिकाब कर रहे हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। जी बस साहब, मैं एक छोटी सी ब्रेक लेना चाहता हूँ, छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होता हूं। प्राइम मिनिस्टर बनना पड़ता है, तो क्या इमरान खान साहब पे सूरत-ए-हाल को कंट्रोल कर सकें? देखिए, खान साहब के दो गोल्स नजर आते हैं जो उन्होंने खुद से कहे, सदियों को तहलील किया जाए। गोल का ये है कि इलेक्शन की डेट दी, और जो जमीनी हथियार वो इस्तेमाल कर रहे हैं, आप सोचिए कि उनका हथियार एक तो ये है कि अवाम के अंदर इंतशार फैलाया जाए और हुकूमत को मुकम्मल तौर पे मफलूज कर लिया जाए, और इन दोनों हथियारों को इस्तेमाल करते हुए वो अपनी गोल की तरफ बढ़े और असेंबली तहलील करने में मजबूर कर दिया जाए और इलेक्शन डेट जो है वो उनसे ले ली जाए। देखिए, हमें कुछ सबक सीखना चाहिए, चाहे वो लेबनान से हो, चाहे वो श्रीलंका से हो। आपने पहले जिक्र किया कि 25 तारीख को IMF के साथ हमारे जो हैं वो मुज़ाकरात हो रहे हैं और फाइनल स्टेजेस पे वो मुज़ाकरात हैं, और अगर वो मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते हैं तो आप सोचिए कि जो है डिफॉल्ट बहुत हाई हो जाता है। और डिफॉल्ट में आप सोचिए श्रीलंका में क्या हुआ है कि वहां पे इस वक्त कोई 7.5-8 घंटे की लोड शेडिंग हो रही है, वहां पे पेट्रोल की किल्लत है, डीजल की किल्लत है, वहां पे कागज खत्म हो गया है, उनको अपने बच्चों के जो एग्जाम वो नहीं करने पड़े हैं बिकॉज उनके पास कागज नहीं। इशू होना से और डॉक्टर साहब उससे आगे चली गई है वहां पे श्रीलंका में सूरत-ए-हाल, वहां पे ये हो रहा है कि अवाम गवर्नमेंट के लोगों को और अपोजिशन लोगों को दोनों को फंटा लगा रहे हैं वहां पे। वो किसी को अब स्पेयर नहीं किया जा रहा है कि ये अपोजिशन में थे या ये गवर्नमेंट पे थे, जिसके बारे में पता चलता है कि ये सियासतदान है, वह उसको फैंटा चढ़ना शुरू हो जाता है। वो सूरत-ए-हाल बड़ी खतरनाक हो गई है वहां पे। भट्टी साहब ये फरमाइएगा कि एक पाकिस्तान के अंदर ये एक रुझान बन गया है कि आप जत्था बनाएं और 10, 15, 20 हजार लोगों को लेकर आए, और अगर आपके पास लाख लोग हैं तो फिर तो आपने कमाल कर दिया, और पूरी स्टेट को दबा के उनसे उनकी मर्जी के फैसले ले रहे हैं जो वो चाहते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर ये इस तरह सिलसिला चलता रहा तो इसका मतलब ये हुआ कि अगले इलेक्शन जो होंगे फिर वो कुछ जत्था फैसला करेगा उसका। अल्हम्दुलिल्लाह, अभी आपको कोई डाउट रह गया, कोई शक रह गया? और इसमें सब लोग शामिल हैं। हाँ, नहीं, मैं किसी की बात नहीं कर रहा, किसी पार्टी मौलाना को शामिल कर लें, PFP को शामिल कर लें, नून लीग को शामिल कर लें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को शामिल कर लें, और इस वक्त जो इमरान खान साहब उनको शामिल कर। मैं कह रहा हूँ इनके नाम ना लें, नाम लेंगे ना तो फौरन हम तकसीम हो जाते हैं कि ये पता नहीं उनका बंदा है, उनका नाम ना लें। ये मुल्क जत्थों का मुल्क है, ये मुल्क माफियाज का मुल्क है, ये मुल्क वो क्या उसको कहते हैं कि ताकत का मुल्क है, जिसकी लाठी उसकी भैंस का मुल्क है। मैं कहता हूं कि आईन अब छोड़ दें, एक ही लफ्ज लिख लें, पार्लियामेंट के बाहर भी लिखें, अदालतों के बाहर भी लिख दें कि जिसकी लाठी उसका भैंस, उसकी भैंस। ये लिख के तो भैंस बचेगी तो होगी ना किसी की। नहीं है, तो लाठी रह जाएगी ना, नहीं भैंस तो जा रही है। अच्छा, मसला डेनमार्क में होता है, अल्हम्दुलिल्लाह आग हम यहां लगा देते हैं। मसला फ्रांस में होता है,
अब सरकारी पुलिस की गाड़ियां यहां जल रही होती हैं, मसला भारत में हो, हम इधर पुलिस वालों को दरख्तों को आग लगा दी। हाँ, दरख्तों का क्या कसूर है यार? या गरीब लोगों की गाड़ियां जो है उनको आप तोड़ रहे हैं, उनका क्या कसूर है? इमारतों का क्या कसूर है? मसला भारत में हो, आग यहां, मसला मकबूजा कश्मीर में हो, आग यहां। अच्छा, वकील अदालतों में तोड़ फोड़ करते हैं, डॉक्टर अस्पतालों में तोड़ फोड़ करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और आप ये जो अभी चीमा साहब कह रहे थे ना, यानी हमने अभी मुकदमे बनेंगे, ये दहशतगर्द है, ये फलाना है फलाना है, 4 शेड्यूल में डालकर मुकदमे बनाकर FIR करके जेलों में डाल के रात की तारीखें मुज़ाकरात होते सारे मुअज़्ज़ज़। हर 4 साल बाद यहाँ गद्दारों की लिस्ट बदलती है, जो कल के गद्दार होते हैं आज मुहब्बे वतन, आज पुलिस कत्ल होती है सर। अच्छा, मसला ये है कि पहले ये मारते हैं और पुलिस वालों को, फिर दूसरों की हुकूमत आई, फिर वो मारते हैं। अच्छा, और दूसरी बात है ये जो ये सड़कें बंद, ये दरख्त, ये इमारतें, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वाले नहीं हैं, जिन्होंने तो सब्ज दरख्त काटने से मना किया था, जिनके नजदीक जानवरों के हकूक थे, जिन्होंने कहा कि एक इंसान की जिंदगी की सर, वो तो डायलॉग पे यकीन करते थे सर। हाँ, और कफार के साथ डायलॉग किए, सुलह हुदैबिया क्या था, यहूदियों के साथ डायलॉग किए, क्रिश्चियंस के साथ डायलॉग किए, हर शख्स से था डायलॉग। अच्छा, फिर दूसरी बात है ना, चीमा साहब कह रहे थे कहां भाई कह दे हुकूमत, अब हुकूमत में आ गया, क्या इमरान खान तेरा कहां चिट्टा है, तेरा कहां का तू ठीक है। तो सर एक कवा हो तो फिर बात है ना सर। नहीं अब पता है सर, वो आधे घंटे बाद कवा बदल जाता है। मैं कह रहा हूं कि बदलने ना, आप कहते रहे ये भी चिट्टा है, अगला भी चिट्टा है, अगला भी चिट्टा है। देखे ना आप, फर्ज करें कि उनसे कह देते हैं जी ठीक है जी, आपको मान लीजिए, ठीक है इलेक्शन करवा देते हैं और हम करवाएंगे फलां तारीख को, कहेंगे नहीं मैं आपको डेट दूंगा जब आप करें। ये तो मैं बात, अच्छा वो भी मान लें, वो कहे इलेक्शन कमिश्नर को निकालें, अच्छा नहीं निकाल दिया, अब वो उसके बाद कहेंगे कि जो गवर्नमेंट बनेगी केयर टेकर वो मेरी मर्जी से बनेगी, अच्छा वो हो गया। और फिर उसके बाद वो कहेंगे कि इलेक्शन की जो टाइमिंग है वो भी मेरी मर्जी की होनी चाहिए, और उसके बाद भी अगर वो नहीं जीतते वो कहेंगे फिर ये धांधले। नहीं, मैं कह रहा हूं कि ये तो आपने आगे चले गए ना, पहला स्टेप तो था ना, पहला पुल सरात तो इस हुकूमत के लिए इमरान खान से निपटना, मईशत, डॉलर, महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत, FATF, IMF, तालमी तनाई और 22 करोड़, ये तो एक साइड पे, ये तो कभी भी इनकी प्रायोरिटी नहीं रही, इनको छोड़ दीजिए, ना उनकी थी ना इनकी थी। इमरान पहला पुलसरात क्या था, इमरान खान को टैकल करना। मिसाल के तौर पे कहते कि भाई ये बार है, ये खड़ा है, इससे आगे आप आएंगे तो रेड लाइन है, आ जाएं। ये जो लुक डालकर शीशे लगाना, ये कंटेनरों में मिट्टी डलवाना, ये पहले से ही कहना कि ये फितना आ रहा है, ये पैनिक करके गलत और नहीं करना। अच्छा, 2000 आप भी मानेंगे, मुनीर साहब भी मानेंगे, फारूक सलीम साहब भी मानेंगे, 2014 में जितना तहम्मुल मुस्लिम लीग नून ने दिखाया था, बड़े हादसे से हम बच गए थे, आखिर पे थक आके उठना पड़ गया था, कोई हुकूमत टूटी थी और टूटनी भी नहीं चाहिए सड़कों से, लेकिन आज उन्होंने पहले दिन से निकलने से पहले ही उसको कहा कि ये आ रहा है, ये हमारा बंदा नहीं है, ये किसी और मुल्क का है और पता नहीं कोई और एजेंडा लेके आ रहा है। ठीक हो गया। मरीज साहब ये फरमाइएगा सर, ये लड़ाई दुनिया में हर जगह पे होती है सर, हर सोसाइटी के अंदर होती है, हर खानदान के अंदर होती है, हर मुल्क के अंदर होती है, पोलराइजेशन दुनिया में जहां पे भी इंसान है होती है, लेकिन कोई एक बड़ा होता है जो सारे लोगों को बिठा के फैसला कर देता है। पाकिस्तान में जो मुझे कमी महसूस होती है वो एक बड़े आदमी की कमी महसूस होती है जो उन सबको बिठा सके। अगर कोई बड़ा ही नहीं होगा जिसकी बात मानी जाएगी तो फिर ये मुल्क कैसे चलेगा? अल्लाह के फजल से एक बात, आपने किसी को बड़ा रहने दिया है? वैसे मुनीर साहब के पास नहीं, मैंने सिर्फ आपसे सवाल सर, मुझसे क्या सवाल नहीं, आप मुझसे ज्यादा साहिब इल्म हैं, मुझसे ज्यादा पढ़े लिखे हैं। फातिमा जनाब जो भारतीय एजेंट, कैद आजम काफिर आजम, अयूब कुत्ता, ज़ियाउल हक मुनाफिक, नवाज शरीफ गद्दार, इमरान खान तालिबान और अब्दुल कदीर मोहसिन पाकिस्तान नहीं, फलाना फलाना फलाना, कोई बड़ा रहने दिया? डॉक्टर अब्दुल सलाम को इखलाकियात का इशू है, पाकिस्तान इखलाकियात में बड़ा कमजोर है। और फिर इदारे खुद ही बोल पड़े, इदारे किसी इदारे को बड़ा रहने दिया है? हर इदारे पे आपका कहते हैं, कभी कहते बाहर निकल जा, कभी अंदर आ जा। ये फरमाए बड़ा कोई है नहीं, या उसको माना नहीं जा रहा इस मुल्क में? देखिए, हमारे मुल्क में जो बड़े का कॉन्सेप्ट है, बड़ा, वो बड़ा एक ही होता है, और वो बड़ा उसको रेफर किया जाता है, वो जारी बात है, वो आर्मी चीफ होते हैं, और वही समझा जाता है कि वही फौज ही बिठा सकती है सारों को, और फौज ही कह सकती है कि भाई इंसान बने और जरा बैठ के बातचीत कर ले, तमाशा मत। माजरत के साथ उस आर्मी चीफ को एक आम से एक कोई पाकिस्तान का उठता है और इतनी बड़ी गाली दे देता है और कहते हैं ना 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 ना, ये रहने दिया किसी को? मेरी गुजारिश सुन ले बड़ी साहब, आप ठीक कह रहे हैं। देखें क्या हुआ, मसला ये है कि दोनों सारी जमातें, आप पीपल्स पार्टी देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून देखिए, आप हुकूमत में रहते हैं, हुकूमत चली जाती है, जो भी होता है,
اب ہم ڈیٹیل میں جائیں گے تو شاید بہت پھر وہ تلخی بھی ہو جاتی ہے اور پھر کچھ حقائق ایسے ہیں یا کچھ باتیں ایسی پھر بہت لمبی ہو جاتی ہے. لیکن میں چھوٹی بات کرتا ہوں. جو جاتا ہے وہ کہتا ہے مجھے یہ ہو گیا میرے ساتھ فلانے جاتی کر لی, کوئی اینٹ سے اینٹ بجانے کی بات کرتا ہے, کوئی نام لیتا ہے جلسوں کے اندر. بعد میں پھر جب آپ کو احساس ہوتا ہے کہ نہیں یار ہم نے غلط کیا, ایسا کر کے سروائیول نہیں ہے, تو پھر اس پہ سوری کر کے آپ کو پیچھے آنا پڑتا ہے. عمران خان صاحب کیا کر رہے ہیں؟ عمران خان صاحب بھی وہی کر رہے ہیں کہ جی آپ بہت اچھا ہو گیا, فوج بہت اچھی ہے, بڑی طاقتور ہے, بہت اچھا ہے جی, ہمارے اثاثہ ہے, سب کچھ ہے. پھر آپ نیوٹرلز کو پکڑ کے جلسوں میں رگڑنا شروع کر دیتے ہیں. اب آپ کیا کر پھر آپ, اور عمران خان صاحب کی جو سوشل میڈیا پریزنس ہے ان کے ورکرز کی وہ بہت زیادہ ہے. پھر وہ گندی کیمپین, گھٹیا کیمپین سرونگ آرمی چیف کے خلاف, جو اس وقت ملک کے آرمی چیف ہے ان کے خلاف چلائی جاتی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں چیز پاکستان کے بارے میں وہ بھی آپ دیکھ لیں جی کہ جب رات کے 12 بجے عدالت کھلتی ہے تو آپ کو وہ عدالت نہیں آتی, اور اب وہی عدالت اگر رات 12 بجے 1 بجے 2 بجے فیصلہ کر رہی ہے آپ کے حق میں, تو آپ کے لیے میرے غریب آدمی کے لیے کیوں نہیں, دونوں بار نہیں, وہ بھی طاقتور ہیں, وہ بھی طاقتور ہیں, وہ پارٹی میرے لیے کیوں نہیں کھلتی؟ اور دوسرے ایک چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. سر اور دوسری بات ابھی بٹی صاحب نے جو سر فرمائی ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ جی اب مسلم لیگ نون نے بڑا کوئی تاریخی وہ انہوں نے بہت زیادہ صبر کا مظاہرہ کیا تھا 2014 کے اندر. 2014 کے اندر اگر جی سر 2014 کے اندر جو دھرنا تھا عمران خان صاحب کو, اس میں اگر مسلم لیگ نون کی حکومت نہیں گئی تو اس کا کریڈٹ اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف صاحب کو جاتا ہے. عمران خان صاحب نے کوئی کسر نہیں تھی چھوڑی. کیپٹل واز ورچولی انڈر سیج. میاں نواز شریف ملک کے وزیر اعظم تھے, ان کی جو اتھارٹی تھی وہ روڈ ہو کے میئر آف اسلام آباد کی رہ گئی تھی. بہت سے لوگوں کو یہ بات بری لگتی ہے, لیکن میں جانتا ہوں اس بات کو ایز اے پاکستانی. آئی فیلٹ کہ گورنمنٹ تو ان پلیس تھی کوئی نہیں. وہ تو بھلا ہو آرمی چیف اس وقت جو تھے جنرل راحیل شریف صاحب, جن کے پاس یہ سارے دوڑے گئے, سمیت ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے پاس کوئی اپنی ویسٹ کوٹ ٹھیک کر کے گیا, کوئی اپنے سر کی ٹوپی ٹھیک کر کے گیا. انہوں نے آگے سے بالکل ہی جسے کہتے ہیں نا فارغ کرا کے واپس بھیج دیا. اتنے منہ لٹکوا کے واپس آئے. ان کا خیال تھا کہ ادھر جائیں گے اور جنرل صاحب ایک فون اٹھائیں گے اور کہیں گے چلو بھی فارغ نکلو. انہوں نے آگے سے لفٹ نہ کرائی. جب وہ لفٹ نہیں ہوئی تو مہربانی اس وقت آرمی چیف کی جنہوں نے حکومت نہیں گرنے دی. باقی صبر تو عمل کو آپ چھوڑ دیں, ٹھیک ہے. اس وقت جو مس کیلکولیشن تھی, عمران خان صاحب نے اپنے وعدوں سے انحراف کیا. وعدے کرتے کرتے جو نثار نے اپنے ان کے ساتھ جو تعلق تھا دوستی کا, اس کے چکر میں انہیں گریس دی, وہ اسپیس دی. وہ آپ دیکھیے پھر اینڈ رزلٹ کیا ہوا. اب ایشو یہ ہے کہ نہ کوئی ادارہ بچا ہے جس کو آپ چھوڑتے ہیں. اچھا منی صاحب 2014 کی بات آپ نے کی, تو میں آپ کو خود بھی ایک چیز ایک نقطہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سما خراشی ہو رہی ہے آپ کی. وہ سر اس وقت حالت یہ تھی کہ جو وفاقی وزراء تھے ان کے سٹاف نے ان کے احکامات ماننے سے انکار کر دیا تھا. وہ اپنے دفتروں میں نہیں جاتے تھے وفاقی وزراء, اور اپنے گھروں سے بھی نکلتے تھے, اور گھروں سے نکلتے بھی تھے تو باہر کی دیواریں ٹاپ کے جاتے تھے. اور بلکہ شاید خاقان عباسی صاحب نے بڑے انکشافات کی اس وقت کہ وہ اپنی کھڑکی سے دیکھ رہے تھے جو کچھ ہو رہا تھا. اس وقت یہ حالت تھی گورنمنٹ کی, یعنی گورنمنٹ آلموسٹ ختم ہو گئی تھی. میاں نواز شریف صاحب کی پرائم منسٹرشپ ختم ہو گئی تھی. اور یہ بات آپ کی درست ہے کہ اگر راحیل شریف صاحب تھوڑا سا بھی اگر عمران خان صاحب کو سپورٹ کرتے تو وہ ختم ہو گیا تھا سارا. اچھا میں آپ کی دونوں کی سما خراشی کی معذرت چاہتا ہوں. مجھے بتائیے آج کے آرمی چیف نے کتنا ڈیموکریٹ ہوگا, کتنا صبر والا ہوگا, کتنا ہمت والا ہوگا, کتنا, یعنی کس بندے نے, مجھے ایک بندہ بتا دے پچھلے 1.5 سال سے مجھے ایک بندہ آرمی کو ٹرے میں گورنمنٹ رکھ کے دی جا رہی ہے, لیکن وہ نہیں لے. ایک وقت تھا قانون بھی کوئی نہیں تھا, حکومت بھی کوئی نہیں تھی, آئین بھی کہیں نہیں تھا. اور دوسری بات, کوئی ایک بندہ قابل ذکر آدمی بتائیں جس نے آرمی چیف یا فوج کو گالی نہ دی ہو. یعنی وہ سوچتے تو ہوں گے کہ یار یہ اپوزیشن میں جاتے ہیں, یہ گالیاں, وہ اپوزیشن میں جاتے ہیں, وہ گالیاں, ہم سیاست میں ان کی مدد کوئی ہیلپ کے لیے ہیں تب گالیاں, نیوٹرل رہیں تب گالیاں. اور دوسری بات, یہ جو راحیل شریف صاحب کے پاس منیب بھائی میرے پیارے بھائی نے کہا نا کوئی کوٹ صحیح کر کے گیا, ٹوپی صحیح کر کے گیا, اس کی الحمدللہ آفر کس نے کی تھی, کس نے کہا تھا مسالت کروائیں. یہ بڑے ابن الوقت لوگ ہوتے ہیں, یہ یوز کرتے ہیں, یوز کیا اس کے بعد ٹشو کی طرف پھینک. اور دیکھیے عمران خان صاحب کے دیکھیں نا, انہوں نے آرمی چیف سے یہ ریکویسٹ کی نا کہ آپ ایسا کریں کہ ابھی جو مارچ میں ہوا تھا, انہوں نے کہا کہ آپ جی ان کے ساتھ بات کریں اور میں گورنمنٹ توڑ دیتا ہوں, اسمبلی توڑ دیتا ہوں اور اگلے الیکشن کی طرف جاتے ہیں. اور جب وہ گئے تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ میں نے تو کہا ہی نہیں. اور اچھا انہوں نے کہا کہ فوج نے مجھے کہا. ایک سوال آپ جیسے کہتے ہیں میں بریک پہ جاتے ہیں, ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں, ایک سوال میں ساروں کے لیے چھوڑے جا رہا ہوں. 74 سال میں
इस आर्मी को उतनी गालियां नहीं पड़ी जितनी 1.5 साल में पड़ी हैं। कसूर क्या है बताएं? जाना भी आना भी वैसे मैं एक चीज आना भी मैं कसूर, लाना भी कसूर, जाना- डेमोक्रेटों को मैं ये समझता हूँ कि डेमोक्रेसी के बगैर ये मुल्क नहीं चल सकता, और साथ मेरा पुरानी एक ख्याल है कि फौज के बगैर ये बच भी नहीं सकता। अगर खुदा न खासा फौज हाँ, नहीं है आपने तो कई मुल्क मरतबा- टूट जाएगा। मैं कई बार कह चुका कई बार कह लेकिन चुके। एक चीज जिसका मैं आज एतराफ करना चाहता हूँ, मुझे पहली मरतबा यकीन करें कि पाक फौज वाकई इस मुल्क के बारे में कंसर्न नजर आ रही है। हाँ, अच्छा दूसरी बात, इससे पहले शायद इतनी अच्छा तो आपने कहा मैं भी मानता हूं, अल्लाह करे मैं आज मुनीब भाई अक्सर इस पे हंसे ना, अगर हंसी रोक ले, अल्लाह करे कि जो बाहर की जमहूरियत है ना, जो असल जमहूरियत है वो आए। मुझे आप सिर्फ एक बात बता दें, फिर एक सवाल छोड़े जा रहा हूं, इस मुल्क में कोई एक सियासतदान डेमोक्रेट है तो मुझे बता दें। तो ये एक रिलेटिव टर्म है, ये एक लंबी बहस है। डेमोक्रेट असूल, मंतक, इखलाकियात। फॉर एग्जाम्पल डेमोक्रेट होता है ना जो अपनी बातों पर आई वो खड़ा हो जाता है। वैसे देखिए, मैं सिर्फ जनाब बाजवा साहब को कोट कर रहा हूं, बाकी उन्होंने एक बार कहा था, उसमें शायद आप भी शामिल थे, उसमें उन्होंने कहा था देखें कोई भी सियासतदान जो है वो गद्दार नहीं है। उन्होंने कहा आसिफ अली जरदारी, मैं कह सकता हूं, मैं मानता हूं, मियां नवाज शरीफ साहब, उन्होंने कहा जी उनके ऊपर बेशुमार इल्जाम लगाए जा सकते हैं लेकिन एंटी पाकिस्तान का इल्जाम नहीं लगाया जा सकता, और इमरान खान के बारे में भी उन्होंने ये कहा था। लिहाजा ये चीज जो है ना, ये याद रखें कि पाकिस्तान का दर्द है सब में, सिस्टम की खराबी है जिसकी वजह नहीं प्लीज मुझे सवाल का जवाब तो दे दीजिएगा, एंड पे दीजिएगा। एक सियासतदान का नाम बता दीजिएगा जो डेमोक्रेटिक वैल्यूज पे यकीन रखता है, ये नहीं कि अपने हमारा मिजाज डेमोक्रेटिक नहीं है, ये बात आपकी ठीक है। डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा सर, ये करना क्या चाहिए सर, होना क्या चाहिए सारी सूरत हाल में? देखिए, जैसे आप सियासतदानों का जिक्र कर रहे हैं, इशू मेरे नजदीक ये है कि जितने भी हमारे सियासतदान हैं वो जमहूरी तौर पे एक दूसरे से कम्पीट नहीं करना चाहते, वो एक दूसरे को तबाह बर्बाद करना चाहते हैं, वो एक दूसरे को कंप्लीटली एलिमिनेट करने ना चाहते हैं। होना ये चाहिए कि सारे सियासतदान एक दूसरे के साथ जमहूरी अंदाज से कम्पीट करें कि भाई मैंने पब्लिक सर्विस ज्यादा की है, तुमने मुझसे पब्लिक सर्विस कम की है, मैंने ज्यादा करनी है। यहाँ पे तो दे आर आउट टू किल ईच अदर, आउट टू डिस्ट्रॉय ईच अदर। और एक नई चीज जो पहले नहीं आई थी हमारी सियासत के अंदर, हमारे एक सियासतदान साहब जो हैं इमरान खान साहब, वो रियासत के जितने भी इदारे हैं उन सबको निशाना बना चुके हैं। यानी कि वो पूरी की पूरी रियासती इदारों की जितनी भी मशीनरी है उन सबको डीलेजिटिमाइज करना चाहते हैं। वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के भी खिलाफ है, वो सुप्रीम कोर्ट का जब उनका फैसला उनके खिलाफ आ जाता है वो उसके खिलाफ भी हैं, वो अमेरिका के भी खिलाफ है, वो यूरोपियन यूनियन के भी खिलाफ है, वो आइन के भी खिलाफ है, वो पाकिस्तान के सारे सियासतदानों के भी खिलाफ है। और लेटली तो वो बात है कि वो अपनी पार्टी के भी खिलाफ है, यानी उनको अपनी पार्टी के लोग भी पसंद नहीं है, वो उन्होंने सबके साथ ही इंतकाम लिया। डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया, मुनीर फारूक साहब आपका भी शुक्रिया, शाद पट्टी साहब आपका भी शुक्रिया। ख्वासा प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, लेकिन जाते जाते मैं सिर्फ एक चीज आपसे अर्ज करूंगा कि दुनिया में आगे बढ़ने का सिर्फ एक ही रास्ता है, और उस रास्ते को कहते हैं डायलॉग। पहली जंग अजीम डायलॉग पे खत्म हुई, दूसरी जंग अजीम डायलॉग पे खत्म हुई, और अगर खुदा न खास्ता तीसरी आलमी जंग भी होगी तब भी खात्मा उसका डायलॉग पर भी होगा। ये जितनी पोलराइजेशन है इसका एक ही हल है कि सबको एक कुर्सी पे बिठाएं, एक टेबल पर बिठाएं और मामलात को सेटल करें, डायलॉग करें, इसके अलावा कोई हल नहीं। अल्लाह ताला आप और आपके अहले खाना घर किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज।